बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं एक नया प्रोग्राम। नाज़रीन, बिल्कुल साल 2024 जो है वो अख्तिताम की तरफ गामज़न है और आज से सिर्फ 2 रोज़ के बाद जो है वो साल 2025 का बाकायदा आगाज़ होगा। लेकिन अगर हम साल 2024 की बात करें पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव में कि इस साल पाकिस्तान ने क्या हासिल किया और हमें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, तो यकीनन जो मुश्किलात का अगर हम जिक्र करते हैं तो साल 2024 जो है शायद ये पाकिस्तान के लिए ज़्यादा अच्छा साल साबित नहीं हो सका है। सबसे पहले अगर हम सियासी मैदान में बात करें तो इस मुल्क में 8 फरवरी को इलेक्शन होते हैं और इन इलेक्शन में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमतें बन जाती है मरकज़ में, जबकि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बलूचिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में मुस्लिम लीग, माफ़ कीजिएगा, खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जबकि पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बन जाती है। ताहम इंतखाबात के फौरी बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने हर महीने बाद जो है मुख्तलिफ मौक़े पर उन्होंने एहतजाज किया है और उनका यही कहना होता था कि जो इंतखाबात हुए हैं तो उसमें उनके साथ बदतरीन धांधली की गई है। बार बार में एक लफ्ज़ जो है जिसका इस्तेमाल होता रहा वो ये है कि फॉर्म 47 और फॉर्म 45। जी हाँ नाज़रीन, फॉर्म 45 वही होता है कि जब आप इलेक्शन करते हैं तो जो फौरी तौर पर इलेक्शन बूथ से या इलेक्शन का जो मरकज़ होता है वहीं पर जो रिज़ल्ट्स जारी किए जाते हैं तो वहीं से एक फॉर्म जारी किया जाता है जिसका नाम फॉर्म 45 कहलाता है। क्योंकि फॉर्म 47 वही फॉर्म है कि जिसमें बाद में जो प्रिजाइडिंग अफसर है वो एक बाकायदा ऐलान करता है कि किसी भी कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली की कंस्टिट्यूंसी से कौन सा उम्मीदवार कामयाब हुआ है, तो जिस फॉर्म पर बाद में वो ऐलान करता है तो उस फॉर्म को फॉर्म 47 कहा जाता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनका हमेशा यही कहना होता था कि उनके उम्मीदवार हालांकि इसके बावजूद कि वो फॉर्म 45 पर जीत गए थे लेकिन फॉर्म 47 के बायस जो है उनको हरवाया गया है। इसलिए बार बार यही बातें होती रही। इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान ऑन एंड ऑफ मुज़ाकरात का भी सिलसिला जारी रहा, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बार बार एक ही मुतालिबा करती नज़र आई कि वो हुकूमत की बजाय पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात जो है उनको ज़्यादा प्रेफरेंस देगी। लेकिन नाज़रीन, फरवरी के बाद मुख्तलिफ मौक़े पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कई दफ़ा इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया। संजानी में जलसे जुलूस के, पेशावर में जलसे जुलूस के, लाहौर में जलसे जुलूस के और इस तरीके से बलूचिस्तान और कराची में भी उन्होंने जलसे किए। लेकिन अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो कि गुज़श्ता साल जो है वो गिरफ़्तार हुए थे, इमरान खान, तो तकरीबन 17 माह उनको हो गए हैं जेल में, लेकिन अभी तक उनकी रिहाई जो है वो मुमकिन नहीं हो सकी है। साथ साथ में नाज़रीन, अगर हम इस साल की बात करें तो पाकिस्तान को जो दूसरे बड़े चैलेंज का सामना है वो है पाकिस्तान की इकनॉमिक क्राइसिस। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त भी बदतरीन माशी सूरत हाल से दो चार है। गो के मौजूदा हुकूमत के कुछ पॉलिसीज़ की वजह से जो हमारी इकनॉमिक सूरत हाल है उसमें कदर बेहतरी ज़रूर आई है। IMF ने पाकिस्तान को कर्जा देने की हामी भरी है और अब तक उसमें एक किस्त जारी भी हो चुका है। पाकिस्तान में जो महंगाई की शरह है वो भी किसी हद तक कंट्रोल हो गई है। स्टॉक मार्केट जो है वो बेहतरी की तरफ जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी नाज़रीन आज भी पाकिस्तान जो है उनकी मईशत उन ममालिक में पाकिस्तान शामिल है कि जिनकी मईशत दुनिया की कमज़ोर तरीन मईशत समझी जाती है। जी हाँ नाज़रीन, अभी भी हम उस पोजीशन में नहीं है कि हम अपने पाँव पे खड़े हैं, क्योंकि हमें आए रोज़ जो है अपनी बजट को बैलेंस करने के लिए, अपने खराजात को पूरे करने के लिए IMF, वर्ल्ड बैंक और मुख्तलिफ आलमी फोरम्स को देखना होता है। आलमी ममालिक से हम दरख्वास्त करते हैं, जो कि ख़ासतौर पर पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं जिसमें सऊदी अरब, UAE, कतर और चाइना शामिल है, तो पाकिस्तान हर बार इनको दरख्वास्तें करता है कि उनको कर्ज़े दिए जाए, उनके कर्ज़े मुआफ़ किए जाए या उनके कर्ज़े जो है वो रोल बैक किए जाए, ताकि पाकिस्तान जो है वो कुछ सुकून का सांस ले सकें। एक साथ नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज इस साल रहा है वो दहशतगर्दी का जो है एक चैलेंज जो है वो रहा है। और उसकी सबसे बड़ी वजह नाज़रीन आप सब भी जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा का सूबा और ख़ास तौर पर जो खैबर पख्तूनख्वा की जो हमारी जनूबी अजला है, जिसमें जनूबी वज़ीरिस्तान, शिमाली वज़ीरिस्तान, पाण चिनार, हंगू, ये तमाम इलाके हैं, तो वो इस वक्त भी शदीद तरीन दहशतगर्दी का शिकार इलाके हैं। गो कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्द आए रोज़ आते हैं। यहाँ पर कभी कभार वो लोगों को टारगेट करते हैं, साथ में वो बम्बिंग भी करते हैं। लेकिन जो सबसे मुतासर इलाका अगर हम समझते हैं तो खैबर पख्तूनख्वा की जनूबी अजला है।
خاص طور پر پانا چنار کا علاقہ کہ جہاں پر شیعہ سنی فسادات ہوئے ہیں اور کئی دفعہ ان کے ایک دوسرے پر گولہ باری ہوئی ہے، جس میں اب تک ایک اندازے کے مطابق 100 سے زیادہ افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں، جبکہ گزشتہ تقریباً 3 ماہ سے جو پانا چنار ہے ان کا راستہ بند ہونے کے باعث مقامی لوگوں کو شدید مشکلات کا بھی سامنا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان میں جو سب سے زیادہ بڑا ایشو ہے وہ انسانی حقوق کا ایشو ہمیشہ رہا ہے۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے، ماضی کی حکومتوں میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ انسانی حقوق کی آزادی کے حوالے سے بار بار باتیں ہوتی رہی، عدالتیں جو ہے اس پر نوٹس لیتی رہی، لوگوں کو اٹھایا جاتا رہا، لوگوں کو مسنگ پرسن کا ایشو جو ہے وہ بار بار ان کے سامنے آتا رہا، لیکن ابھی تک ان ایشوز میں، ان مسائل میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ کبھی ایک سیاسی پارٹی کے ورکرز کو نشانہ بنایا جاتا ہے، کبھی ایک قوم پرست جماعت کی لوگوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے، تو کبھی دوسری پارٹی کے لوگوں کو یا دیگر ورکرز کو نشانہ بنایا جاتا ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے، اور پاکستان کے مختلف جو سیاسی پارٹیز ہیں، جو قوم پرست جماعتیں ہیں، وہ یہی گلہ کرتی ہے کہ پاکستان میں آج بھی یہ صورتحال بدقسمتی سے جاری ہے۔ اس کے بعد ناظرین، پاکستان جو ہے ان کا شمار بدقسمتی سے ان ممالک میں ہوتا ہے جو کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہے۔ جی ہاں ناظرین، اس وقت جب ہم اور آپ بات کر رہے ہیں تو تقریباً آج تک، یعنی گزشتہ 2 ماہ سے لے کر آج تک ہمارے جو خاص طور پر خیبر پختونخوا کے چند علاقے اور پھر پنجاب کے زیادہ تر علاقے جو ہے وہ شدید دھند کے باعث، شدید فوگ کے باعث جو ہے وہاں کے لوگ جو ہے وہ ایک متاثرہ زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ کبھی ہم یہ بہانہ کرتے ہیں کہ یہ جو مختلف دوبے کے بادل ہے یہ ہندوستان سے آتے ہیں، کبھی ہم ایک بہانہ کرتے ہیں اور کبھی دوسرا بہانہ کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم خود بھی احتیاط نہیں کیا کرتے ہیں۔ شاید اس میں دیگر ممالک کا ہاتھ بھی ہوگا، ہم اس وجہ سے بھی متاثر ہوتے ہوں گے، لیکن پاکستان میں جو ماحولیات کو صاف رکھنے کے لیے جو اقدامات اٹھانے چاہیے، جو گاڑیوں میں فلٹر ہونے کی ضرورت ہے، ہمارے کارخانوں میں فلٹرز لگانے کی ضرورت ہے، تو وہ ہم نہیں لگاتے، اس لیے ہماری ہوا جو ہے، ہماری آب و ہوا جو ہے وہ زہر آلود بن گئی ہے، اور ہمارے بچے، ہمارے بڑے، ہمارے بزرگ جو ہے وہ مسلسل مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو یہ مختلف ناظرین ایشوز ہے کہ جن کا پاکستان کو اسی سال مسلسل سامنا ہوتا رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں پاکستان کو ایک مستقل مسئلہ جو ہے وہ پاکستان کی انرجی کرائسس کا ایشو ہے۔ ناظرین، گو کہ اس سال اب تک سوئے گیس لوڈ شیڈنگ کا ایشو جو ہے وہ زیادہ نہیں ہے، لیکن ابھی بھی پاکستان کے کئی علاقے جو ہے وہ مسلسل سوئے گیس لوڈ شیڈنگ کا گلہ کرتے ہیں، لیکن سب سے بڑا پاکستان کا مسئلہ جو ہے، اس کے باوجود بھی کہ سولر ٹیکنالوجی بھی آ گئی ہے، لوگوں نے سولر کی طرف جانے بھی شروع کر دیا ہے، لیکن آج بھی پاکستان کے بہت سارے علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جس کے باعث معمولاتی زندگی بری طرح متاثر ہے، لوگوں کا کاروبار متاثر ہو رہا ہے، اور لوگ اس بات پر حیران بھی ہے کہ سردی کے اس مہینے میں جبکہ جو انرجی ہے، جو توانائی ہے، ان کی طلب کم بھی ہو گئی ہے، تو ابھی بھی اتنی زیادہ لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے؟ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یوتھ یا جوان جو ہے یہ کسی بھی قوم کا مستقبل کہلاتے ہیں، اور اگر آپ کی یوتھ سیٹسفائیڈ ہے، اگر آپ کی یوتھ جو ہے وہ باروزگار ہے، تو یقیناً ایسے اقوام یا ایسے ممالک ترقی کرتی ہے، لیکن ایک اندازے کے مطابق اس وقت پاکستان کے جو نوجوان ہے اس میں تقریباً 2 کروڑ کے لگ بھگ نوجوان جو ہے وہ بے روزگار ہے۔ ہم اب تک اپنے یوتھ کو، اپنے نوجوانوں کو روزگار جو ہے ان کو دینے میں ناکام ہو گئے ہیں، گو کہ مختلف ممالک میں نوجوانوں کو خاصی توجہ دی جاتی ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک میں حکمران نوجوانوں کے ساتھ وعدے وعید تو بہت کرتی ہے، مختلف روزگار کے مواقع پیدا کرنے کی بات تو ضرور کرتی ہے، لیکن ان کو مواقع نہیں دی جاتے۔ بدقسمتی سے ہمارے ریٹائر لوگ جو ہے وہ بڑے بڑے عہدوں پر براجمان ہو جاتے ہیں، لیکن ہماری یوتھ کو کوئی مواقع فراہم نہیں کی جاتے، جس کے باعث بدقسمتی سے ہماری یوتھ میں مایوسی جو ہے مسلسل جو ہے وہ پھیل رہی ہے۔ ساتھ میں اس وقت پاکستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، چاہے وہ صوبوں کے لیول پہ ہو، جو مرکز کے لیول پہ ہو، وہ کرپشن کا ایشو ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان آج بھی ان ممالک کے صف میں شامل ہے کہ جو کہ سب سے زیادہ کرپشن کا شکار ممالک ہے، چاہے وہ ہماری صوبائی حکومتیں ہے، ہماری مرکزی حکومت ہے، لیکن اس ملک پر جو چند افراد جو کہ قابض ہے، جو کہ یہاں پہ حکومت کرتی ہے، جو کہ یہاں پہ برسر اقتدار ہے گزشتہ 50 60 70 سالوں سے، تو مسلسل اس ملک کا گوشت کھا رہے ہیں، اس ملک کے جو ہے ان کی ہڈیاں نوچ رہے ہیں، لیکن وہ اپنی ضروریات پوری کر رہے ہیں، لیکن کرپشن جو ہے وہ ختم ہونے کا نام تک نہیں لے رہی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صبح کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔